बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अनवर पाशा। हमारी सीरीज़ चल रही है कोविड-19 के हवाले से, द डिसाइसिव वॉर। उसमें हम लास्ट एपिसोड में डिसेप्शन लॉन्च्ड के लेवल तक पहुंचे थे कि एहसास ज़ियां जो कि अब सदियों से हमारे नॉट मच डेफिनेटली फॉर मैनी लास्ट मैनी डेकेड्स कह लें, अगर खिलाफत उस्मानिया के बाद की बात की जाए एंड उसके बाद पीछे थोड़ा सा और जाएं, जब खिलाफत उस्मानिया एग्जिस्ट कर रही थी और जब तक कि फिर उसको सिख मैन ऑफ यूरोप का नाम दिया गया, तो उस टाइम तक की जो ट्रैवलिंग थी उसके अंदर पीछे डिसेप्शन लॉन्च हो चुकी थी। उसका रीज़न बड़ा सिंपल था। कोई भी कम्युनिटीज़ होती हैं, कंट्रीज़ होते हैं, तहजीबें होती हैं, वो सब के सब ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम एक राइज गेन करती हैं। और हमारा जो ओवरऑल एनालिसिस है, जब हम उस सब को स्टडी करते हैं तो वो सब के सब उस वक़्त तक वहाँ पर उस लेवल तक कायम रहते हैं जिस वक़्त तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो बेसिक्स हैं उनको वो डिस्टर्ब नहीं करते। और जब या अल्लाह ताला ने जैसे ख़ुद फरमा रखा है कि मैं अगर हम ये ज़मीन में जो कुछ ऊपर नीचे इसको ना घुमाते तो बहुत फितना पैदा हो जाता। उसकी डिटेल्स डेफिनेटली उलमाए इकराम ने काफ़ी मेहनत की होगी, उसको बड़े डिटेल से उसके ऊपर अलग से एनालिसिस मौजूद हैं कि अल्लाह ताला अपनी हम जैसे लोग जो कि ज़्यादा उस क्लियर इल्म नहीं रखते या उस डिटेल्ड इल्म नहीं रखते रिलीजियस एक्टिविटी का, तो हम फिर सिंपल सा एक जुमला है जिसको मैं अक्सर बोला करता हूँ, और वो ये होता है कि अल्लाह ही अपने मामलात को बेहतर जानता है। बट हम ये एनालिसिस करते हैं कि हम दुनिया में आए हुए हैं, हमसे पहले वाली नस्लें आई और आने वाली आएंगी, तो हमने डेफिनेटली वर्कआउट करना है उन बेसिक प्रिंसिपल्स को, उन बुनियादों को पकड़ते हुए, ताकि हम अपनी ज़िंदगियों को बावकार तरीके से गुजार सकें। और उसके बाद अगर जब हमारी ज़िंदगियां ख़त्म हों तो इंशाअल्लाह ताला जब हम अल्लाह की बारगाह में जाएं तो वहाँ पर इज़्ज़त पाएँ। वो सिंपल सा ये फार्मूला है। उसको पेश नज़र रखते हुए फिर जब सेंस ऑफ डेप्रीवेशन उधर पड़ी, क्योंकि दीन में तो क्लैरिटी थी, दीन ज़्यादा प्योर था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा ज़माना सबसे बेहतरीन, उसका मफ़हूम ऐसे है, मेरा ज़माना सबसे बेहतरीन और उसके बाद मेरे सहाबा, फिर ताबईन, तबा ताबईन एंड सो ऑन। जितना जितना तुम मुझसे दूर होते जाओगे उतना उतना दीन पे गुर्बत छाती जाएगी, यानी कमज़ोरी आती जाएगी, और जितना हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब हैं उतनी स्ट्रेंथ ज़्यादा है। अब सवाल ये है कि वो क्लैरिटी मौजूद है। फॉर एग्ज़ाम्पल, तो जब तक क्लैरिटी थी तो दी ओपोनेंट फोर्सेस वो बुरी तरह मात खा रही थी, हर मैदान में मात खा रही थी, चाहे वो मईशत हो, चाहे वो सल्तनत के अमूर सल्तनत हो, चाहे वो सिक्योरिटी हो, चाहे वो रिलीजियस इंडिपेंडेंस हो। हर कम्युनिटी उस कैफियत के अंदर जब इस्लामिक वैल्यूज़ की क्लैरिटी कायम रही तो हर जिनो इंस ने उसमें इंजॉय किया और उसने फलाह पाई और उसने इज़्ज़त पाई और उसको इंसाफ मिला। लेकिन डेफिनेटली जो दूसरी फोर्सेस हैं, कतई नज़र इसके कि दुरुस्त क्या है और गलत क्या है, उन्होंने अपनी सोच के मुताबिक ये समझा कि हम यानी उस कॉम्प्लेक्स में मुब्तला हो गए। उन्होंने इस बात पर गौर नहीं किया दैट वी आर लीडिंग आवर लाइफ वंडरफुली वेल अंडर द फ्लैग ऑफ इस्लाम एंड enjoying द बेस्ट इंडिपेंडेंस। अब ये जब ऐसा नहीं हुआ तो ये एक फितरत है, अज़ल से चली आ रही। जैसा मैंने अपने पिछले एपिसोड्स के अंदर आपको जब बिगिनिंग में बताया, तो आबिल और काबिल दो भाई आदम अलैहिस्सलाम के साहबजादे, तो काबिल वेंट ऑन टू दी confusion side, he created the confusion, whereas Habil alayhi salatu wassalam was clear in this subject of principles of life, a way of life क्या होना चाहिए, जैसा प्रोटोकॉल आया उन्होंने उसको वैसा फॉलो किया। अब जब डिसेप्शन एक्टिवेट हो गई तो
وجہ اس کے ایکٹیویشن کی بڑی سمپل تھی، دیٹ سیریز آف ڈیفیٹس اینڈ نو ویئر، جتنے بھی وہ انیشیٹو اپنے طور پر تھوڑے تھوڑے کر کے لیتے تھے وہ وہیں پر کرب کر دیے جاتے تھے، کیونکہ دوسری سائڈ پہ کلیئرٹی تھی. جو ہی کوئی ایسا انیشیٹو، جیسے فار ایگزامپل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وقت میں لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیڈیٹلی فرمایا کہ جس علاقے میں انکار ہوا ہے وہاں پہ فورسز کو بھیجیں، ایکسپیڈیشن بھیجیں، اینڈ کرش دم آن اسپاٹ. تو اس وقت بڑے بڑے اچھے اسٹرانگ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں سے بھی کچھ مشورے ایسے آئے کہ نہیں، ابھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، ہر طرف میں ہم لیول جو ہے وہ نہیں ہے کہ ہم اس قسم کے انیشیٹوز لیں. تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کلیئرٹی، اگین اے گریٹ ایگزامپل آف کلیئرٹی. آپ نے فرمایا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زکوٰۃ لینی ہے، ہاں جی لینی ہے، اس کا لینا ضروری ہے. تو اگر انہوں نے پھر قسم کھائی کہ اگر کسی کے پلے ایک رسی بھی دینا واجب ہے تو میں وہ رسی بھی لے کر چھوڑوں گا. یہ ہے وہ بات، یہ ہے وہ کلیئرٹی. تو جیسے ہی کوئی فتنہ پھوٹتا تھا دین کے حساب سے، اگر اس کی ترجمہ کیا جائے تو اس نون ایز فتنہ، سو جہاں فتنہ اٹھتا تھا اس کو دیر اینڈ دین کرش کر دیا جاتا تھا. تو ان کو سر کسی طرح بھی اپوننٹ فورسز کو سر اٹھانے کا موقع نہیں ملا. جب جیسے جیسے اس سے ڈسٹنس بڑھتا گیا تو پھر وہ والی بات جو لاسٹ ایپیسوڈ پہ جس پہ ہم نے بات ختم کی تھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اب اپنی امت سے شرک کا اندیشہ نہیں ہے، مجھے خوف اس چیز کا ہے کہ وہ دنیا کی محبت میں گرفتار ہو کر اور کہیں جہنم میں نہ چلی جائے. یہ وہ بات تھی، اس بات کو انہوں نے بیس بنایا. That weakness slowly and gradually started traveling in the hearts of the people. مال کو اکٹھا کرنے کی کیفیت پیدا ہونا شروع ہوئی، چیزیں ہونا شروع ہو گئیں، واضح طور پہ وہ پرسنالٹی ہائی لائٹ ہونا شروع ہو گئیں جن کو تھیں تو پہلے بھی لیکن جھیپے تھے. لیکن جیسے جیسے جب ہمارے حکمران لیول کے اوپر کرپشن نے اپنی جڑ پکڑی اور وہاں پر انہوں نے اس ترتیب کو اختیار کیا کہ ان کا جو بود و باش تھا، روزمرہ کی زندگی تھی، اس میں تصنع اور بناوٹ بہت زیادہ وضاحت کے ساتھ جب سامنے آنا شروع ہو گئی تو شکرا آپ نے نیشنل جیوگرافک دیکھا کریں اگر نہیں دیکھتے، اور اس میں یاد رکھیں اپنی زندگی کو استوار کرنے کے لیے میں نے اس کو ٹرائی کیا اور اٹ پرووائڈیڈ اس ونڈرفل اپورچونٹی. ایک لیسن لرننگ بھی ہے آف کورس اس کے بیچ میں، اور وہ لیسن لرننگ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان نیچر، یعنی جتنے بھی چرند و پرند اور درندے یہ ہیں، ان کو بھی کچھ فطرتاً چیزیں بتا رکھی ہیں. گھونسلہ کیسے بنانا ہے، فائٹ کیسے کرنا ہے، شکار کیسے کرنا ہے، اپنے آپ کو پروٹیکٹ کیسے کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر ایک سم ڈال دی. فار ایگزامپل آج کے لوگ، آج کا یوتھ جو ہے ان چیزوں کو اس طرح کر کے زیادہ انڈرسٹینڈ کرے گا. تو آپ دیکھیں کہ none of those are violating those principles. But the question is, whenever we see somebody being hunted, تو وہ آپ دیکھتے ہو کہ بہت چیز، بہت ہی اسٹاکنگ کر کے اپوننٹ آتا ہے. اسنیک آیا چوہے کے پیچھے، یا بلی چوہے کے پیچھے گئی، یا عقاب جو ہے کبوتر کے پیچھے گیا، تو وہ بہت ٹریمنڈس ایفرٹ کے بعد اس کی جان لیتا ہے یا اس کو پکڑتا ہے. اس کے باوجود بھی کئی دفعہ، اور وہاں پر بھی اگر ہم تھوڑا سا غور کریں تو کہیں نہ کہیں بھوک کے غلبے کی وجہ سے مسٹیک ہوتی ہے، اور اس مسٹیک میں پھر وہ اس کو پکڑ لیتے. ویئر ایز ہیومن بینگ کو یہاں لرننگ کتنی زبردست ہے آپ کے لیے کہ آپ غور کریں کہ اگر ان کو بتایا گیا اور وہ ان چیزوں میں سروائیو کر رہے ہیں، اسٹرکٹ اینیمی آف ایچ ادر، ایک کی خوراک ہے دوسرے کی موت ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہ صرف سروائیو کر رہے ہیں، وہ وہاں پر رہتے ہیں. تو اللہ نے ایک ان کا جو ٹیمپریچر گیج سیٹ کیا ہے اس کی وہ فالو کرتے ہیں. تو میرے اور ہمارے حضرت انسان کے لیے جو لیسن ہے وہ کیا ہے؟ دا لیسن از کہ ان سے ہی سیکھ لینا چاہیے کہ جہاں ہم نے وائلیشن کی
वहाँ हमारा तिया पांचा हो जाएगा। सो सिमिलरली जब इस नेशनल जोग्राफिक को हम गौर से देखते हैं तो उसके अंदर भी इन चीज़ों को वजाहत के साथ इंडिकेट किया गया है। जब हम उनको कॉपी करके अपनी ज़िंदगी में लाने की कोशिश करते हैं या लाने की कोशिश करें तो हमारी वॉयलेशन बहुत ज़्यादा मिनिमाइज हो जाएंगी। शायर ने इस दौरान में क्या खूबसूरत बात कही, कुंद हम जिन्स ब हम जिन्स परवाज़, कबूतर ब कबूतर, बाज ब बाज। कबूतर कबूतरों के साथ उड़ते हैं, बाज बाजों के साथ उड़ते हैं। सोचने वाली बात है कि इसीलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको ऐसे बयान फरमाया अपनी इरशाद मुबारक के मुताबिक कि जो जिसके साथ होगा उसी के साथ उठाया जाएगा। कितनी शदीद वईद है। ऑल ऑफ अ सडन आई बीइंग अ मुस्लिम, मुझे ऑल ऑफ अ सडन पता चले कि जी मैं बुश के साथ उठाया जाऊंगा तो मेरा तो यहीं पे ही जो है ना नींदें हराम हो जाएंगी। सोचने वाली बात है। या मैं ये वो चीज़ है जिसको कट कर दिया गया, इमीडिएटली कट कर दिया गया, क्लैरिटी लाई गई और बताया गया कि औरत को कहा गया कि जो औरत मर्दों की तरह अपने आप की अपनी बूदोबाश्त इख्तियार करे तो, और जो मर्द औरतों की तरह ऐसा करें तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लानत है उस पर। अब ये कितनी शदीद वईद है। इंडिकेटिंग व्हाट? इंडिकेटिंग इज दैट अगर इंटरनल डिज़ायर की वजह से ये चीज़ मौजूद है, क्योंकि जो ही आपका वीकनेस शो करते हैं तो इमीडिएटली द अदर साइड अटैक्स यू। इट इज़ लॉ ऑफ नेचर एंड द वर्ल्ड इज सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। ठीक, तो अब हमने जब तक क्लैरिटी में रहे हमने इन चीज़ों को इंश्योर किया कि किसी ने दाएं बाएं नहीं देखना है, जिसके लिए जो कमांडमेंट्स आई हैं एज इट इज़ फॉलो करनी है। उसमें जैसे जैसे वीकनेस नज़र आई तो सिम्टम्स पैदा हुए तो जो सबसे अगला इमीडिएटली जब ये ऑफेंसिव लॉन्च हुआ डिसेप्शन का और कन्फ्यूजन क्रिएट करने का, तो जो अटैक किया गया, जो आज हम आगे आप सारे उन सब्जेक्ट्स के ऊपर बारी बारी आएंगे कि कहाँ कहाँ पर दोज सुवेयर अटैक केम। द फर्स्ट वन वाज कि वो लोग जिन्होंने वीकनेस शो की ऑन अ हायर लेवल एंड मुख्तलिफ मरातब के लेवल के ऊपर, उनको एनिमी ने हंट किया। वीकनेस क्या थी? उन्हें पता चल गया इसको कपड़े बहुत अच्छे लगते हैं, इसको ग्लैमर बहुत अच्छा लगता है, इसको माल बहुत अच्छा लगता है, ये सवारी बहुत अच्छी पसंद करता है, इसको घोड़ों का बड़ा शौक़ है, किसी को कुत्तों का बड़ा शौक़ है, सो मच ऑफ वैरायटी ऑफ अ ह्यूमन टेंडेंसीज। तो वीकनेस तो उन्होंने दिखा दी, बिकॉज जब उनके पास कौम के वसाइल आए तो उन्होंने वहाँ पर वजाहत के साथ बताया कि वी हैव नो प्लान टू डिश डाउन टू डिस्ट्रीब्यूट द वे इट वाज डन एट द टाइम ऑफ मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड खुलफा राशिदीन एंड सो मैनी दोज हु ट्राइड टू फॉलो देयर फुटस्टेप्स। उनका तरीका ये था कि जो अवाम का माल है अवाम की तरफ उसको ट्रांसफ़र कर दो। जब इन्होंने दिखाया अपने मुख्तलिफ लेवल, मेयर ने अपनी करप्शन की, दूसरे ने अपनी की, तीसरे ने अपनी की, अपने ऊपर ज़ात के ऊपर लगाना शुरू किया, औलाद की चलत फिरत नज़र आई तो एनिमी ने फ़ौरन उसको स्ट्राइक किया। एंड ये इतना डेडली स्ट्राइक थी कि इस स्ट्राइक ने सिंपली उन्होंने और कुछ नहीं किया, उन्होंने कहा वी आर विद यू, आवर फोर्सेस आर विद यू, वी आर गोइंग टू डिफेंड यू, इशू कोई नहीं है, एंजॉय योर लाइफ। रादर दे फैसिलिटेटेड मच मोर व्हाट दे वांटेड। नतीजा क्या निकला? एक बंदा, कहते हैं प्रैक्टिस मेक्स द मैन परफेक्ट। आज मुसलमान एक महीना के लिए रोज़े के लिए कुछ भी नहीं खाते, हालांकि वैसे आम 11 महीनों में देखें तो जब भी खानों का टाइम होता है तो उधम मचा होता है। तो वो क्या चीज़ है? दैट इज़ द क्लैरिटी एंड दैट इज़ द कमिटमेंट कि नहीं ऐसे नहीं करना। तो वो बंदा जो एक टाइम के खाने के ऊपर इतना जुज़बुज़ हो रहा था, और वो बंदा 3 टाइम जब रोज़ा रखने की बारी आ रही तो पूरा दिन कुछ नहीं खा रहा। सो जितने दुनिया में अजायबात हो रहे हैं, कोई पहाड़ों के सीने चीर रहे हैं, कोई बर्फ़ पोश पहाड़ियों के ऊपर उनको सर कर रहे हैं, और कोई आसमानों से छलांगे लगा रहे हैं। अजायबात से दुनिया भरी पड़ी है, ख़तरात से इंसान खेलता है। लेकिन कब? जब वो अपने मिशन के हवाले से क्लैरिटी लेता है कि कम व्हाट मे,
دنیا ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے، میں اپنی کمٹمنٹ سے ادھر ادھر نہیں ہو سکتا. اینڈ آئی ایم گوئنگ ٹو اچیو جو میں نے طے کر لیا ہے. اسی لیے یہ آپ کو بے شمار دنیا بڑے بڑے کارنامے کرتی ہوئی نظر آتی ہے تمام شعبہات زندگی میں. تو جب انہوں نے ان کو اسٹرائک کیا، ان کی ویکنس کو انڈرسٹینڈ کیا، تو پھر وہاں پر انہوں نے وہ کوتاہی نہیں کی جو کوتاہی پیچھے کنفیوژن کریٹ کرنے کے لیے انہوں نے اپنی کمزوری دکھائی. اور یہ آگے بھی ایسا نہیں ہو رہا. اور جو جب تک ایسا کرتا رہے گا تو وہ اس وبال کا شکار ہوتا رہے گا جو پیچھے اللہ تعالیٰ قرآن میں جب فرماتا ہے کہ کیا تم نے پہلی اقوام کے حالات کو نہیں دیکھا؟ وہاں پر آدھے وہ کہتے ہیں سمود والے تھے اور عاد والے تھے، اور ہاتھ ایسے پکڑتے تھے اور درخت کو کھینچ کے باہر مارتے تھے. ان کی طاقت بہت تھی، ان کا وجود بہت تھا، وہ انٹلیکٹ بہت تھا. آج کے لوگ بہت عجیب عجیب باتیں کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جی پہلے لوگ جو تھے وہ سٹون ایجز کے تھے. نو گیٹ کلیئرٹی آن دس سبجیکٹ. کوئی سٹون ایج نہیں تھا. they were much more wiser than us as of today. آج بھی سائنسدان یہ تحقیق کرتے ہوئے حیران ہوتے ہیں کہ اس وقت کی بنائی ہوئی بلڈنگز کے اندر یوز ہونے والا سٹون، اس کا حجم اینڈ اس کا ویٹ کیسے ممکن ہے کہ وداؤٹ ہیوی مشینری ہاؤ اٹ واز پاسبل کہ وہ اتنا کٹ ٹو سائز پلیس اس ٹائم بھی موجود ہے آثار قدیمہ کے مختلف جہاں پر لوگوں نے ان چیزوں کو سیکیور کر کے رکھا ہوا ہے. تو ایسی بات نہیں ہے. ہر زمانے کا بندہ اللہ رب العزت نے اپنے اپنے زمانے کے مطابق وائز پیدا کیا، اس زمانے کی ضروریات کے مطابق اس کے ذہن میں چیزیں ڈالیں اور وہ ٹیسٹ ہوا، اس کو طاقت دی، اس کو مال دیا، اس کو ہر طرح کا انیشیٹو اس کے ہاتھ میں دیا اور ٹیسٹ کیا. جس نے ان پروٹوکولز کو فالو کیا، چاہے وہ بلیورز تھے اور نان بلیورز تھے، بوتھ ویز. بلیور کے ساتھ زیادہ برکت اس لیے بھی ہوتی ہے کہ وہ اس کے ساتھ اوبیڈینس بھی شامل ہوتی ہے. نان بلیور نے بھی اگر ان پروٹوکولز کو فالو کیا، اور جب تک فالو کیا، اور مین پروٹوکولز تھے، جسٹس تھی کہ ہر ایک کو اس کا حق دینا تھا، معاملات ان دی ادر ورڈز، تو جن نے اس کو فالو کیا دیٹ وینٹ ویری ویل. نتیجہ کیا نکلا؟ انہوں نے غلطی نہیں کی. غلطی کیا نہیں کی؟ انہوں نے ان لوگوں کو لاک کیا، ٹارگٹس کو لاک کیا، ان کو ٹو دا میکسیمم اسپیس دینے کی کوشش کی، اور ان سے مرضی کے ڈیسیجنز کروائے. اینڈ ڈفرینٹ ٹائپس آف ایٹ ٹائم، جیسے میں بولتا ہوں اسٹک اینڈ کیرٹ میتھڈ واز یوزڈ. لیکن جو غلطی نہیں کی وہ کیا تھی؟ انہوں نے اس تواتر میں بریک نہیں آنے دی. یعنی فار ایگزامپل یہاں پر ایک کلیبریٹر وجود میں آ گیا، ہی ہیز بین پرچیزڈ، ہی ہیز بین پلانٹڈ اینڈ پلیسڈ ایٹ سم منسٹری اور سم گورنمنٹ پاور کوریڈورس کے کسی بھی کیپیسٹی میں، اور اس کو کہا کہ تم یہ ڈیسیجن لو کہ سوسائٹی میں اب ہم اس قسم کا انیشیٹو لانا چاہتے ہیں. نام اس کے بہت اچھے رکھ لیے، اور گلاسری آف ٹرم آج بھی اسی طرح یوز ہو رہی ہے. تو اس کے اچھا ہم تعلیم دینا چاہتے ہیں، ہم امن لانا چاہتے ہیں، ہم روشنی دینا چاہتے ہیں، ہم آپ کو فلانی چیز کے دیں گے تو آپ کو ایسے ہو جائے گا. آپ دیکھ لیں کتنا بڑا ڈسیپشن، انپریسیڈنٹڈ ڈسیپشن، پیٹرو ڈالر. ٹھیک ہے کہ آل آف اے سڈن اینیمی کا ایک بندہ جاتا ہے اور جا کر بات کرتا ہے، اور سعودی عرب میں تیل نکل آتا ہے، اور تیل نکلتا ہے تو وہ وہاں پہ جا کے بات کرتا ہے کہ جناب من آپ یوں کیجئے پلیز. کیوں کہ جب آپ پیچھے سے انہوں نے چین نہیں ٹوٹنے دی تو پھر خود بخود جب اللہ کا امام جوزی رحمۃ اللہ علیہ پرابیبلی اف آئی ایم ناٹ رانگ، لیکن اللہ کے ولی ایک انہوں نے ارشاد فرمایا کہ میں اللہ سے بہت ڈرتا ہوں، میں اللہ سے بہت ڈرتا ہوں، لیکن اللہ کے بعد میں اس سے بہت ڈرتا ہوں جو اللہ سے نہیں ڈرتا. تو جب آپ کی خلافت عثمانیہ ڈسمنٹل ہوئی تو لازمی بات ہے کہ وہ پیچھے سے جو پنیری کاشت ہوتی ہوئی آ رہی تھی وہ اب تناور درخت بن گئے تھے، اور ان کے جنہوں نے اس ساری پنیری کو کاشت کیا تھا ان کا ایکسپیرینس میں بھی گراں قدر اضافہ ہو چکا تھا. تو انہوں نے انشور کیا کہ سٹارٹنگ فرام ٹاپ
टू बॉटम। आपने टॉप से डिसीजन कराने हैं, बॉटम को कंटमनेट करना है, यानी पब्लिक, ठीक है। तो उन्होंने उन सारों को लाइन अप करना शुरू किया। वर्ल्ड वॉर आई, उधर से खिलाफत उस्मानिया के बाद बीच में जो सबसे रिनाउंड लास्ट एपिसोड है वो क्या है, वो है और उसके ऊपर आजकल सिलसिला भी चल रहा है तुर्की का, कि अर्तुगरुल गाजी का उन्होंने सीज़न लॉन्च किया। अभी पाकिस्तान में भी उसको उर्दू के सबटाइटल्स के साथ आने लगा है। इंशाल्लाह आई एम श्योर वो बहुत सारी परसेप्शन को क्लियर करेगा। एंड बी विजिलेंट एंड बी एक्टिवली वॉचिंग दैट। इंशाल्लाह ताला वो ये जो बातें हम कर रहे हैं उसका बहुत ही ज़बरदस्त रिप्रेजेंटेशन है अर्तुगरुल गाजी का सीज़न। एंड अब वो सीज़न तो ख़त्म हो चुका और मौजूद है, यहाँ पर इनिशिएट होने जा रहा है। और उसका अगला उसके बेटे का उस्मान, जिन्होंने खिलाफत उस्मानिया की बुनियाद रखी, उनका भी सीज़न शुरू हो चुका है। तो ये लास्ट क्लैरिटी वाला टाइम पीरियड था जो स्लो होते होते वर्ल्ड वॉर पे इख्तिताम पजीर हुआ। और वो जो उन्होंने टारगेट सेट किए थे, उन्होंने पहला टारगेट ये सेट किया था कि जितने वीक एलिमेंट्स हैं, जो दुनिया से मोहब्बत रखने वाले लोग हैं, उसके एडिक्ट्स हैं, रोशनी के बड़े दिलदादा हैं, रोशनी की वो डेफिनेशन के दिलदादा हैं जो डेफिनेशन हमने कर रखी है, आज़ादी के नाम के बड़े दिलदादा हैं, वो अपने आप को महलों में कैद समझते हैं। एंड ये तो वही वाली बात है। आखिरी बात इस हवाले से करते हैं क्योंकि मुनाफिकीन की एक पूरी चेन तय हुई। यही हम आपको बताना चाहते थे कि ये वो उनका पहला डिसेप्शन प्लान था जो उन्होंने बज़ाहिर आपका दोस्त है, आपका भाई है, आपका हुक्मरान है, बट काम दुश्मन के लिए कर रहा है। तो ये वही वाली बात हुई कि शैतान जन्नत में बैठे हुए हैं और आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, और आपको शैतान आके बताता है कि जनाब इमाम, आपको ये फल खाने से इसलिए मना किया गया है कि कहीं आपको दायमी जन्नत ना मिल जाए। जन्नत में होते हुए, दायमी जन्नत में होते हुए दायमी जन्नत का झांसा दिया जा रहा है और हज़रत इंसान उसका शिकार हो रहा है। अब सवाल ये है कि एक रास्ता ये है कि हम इख्तियार करें कि अच्छा जी, आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्योंकि डिसेप्शन का शिकार हो गए थे, तो चूँकि मैं भी ह्यूमन बीइंग हूँ तो मैं तो कुछ नहीं कर सकता, सो आई नीड टू पास थ्रू दिस एंड सर्व माई डिज़ायर्स। नो, इट शुड नॉट बी लाइक दैट। If it is done like that, previously people had been doing it, we are paying back. Today, if we start doing it, tomorrow our generations will pay that and pay it very heavily. यहाँ पर हम इख्तिताम करते हैं, फिर अगली एपिसोड पर इंशाल्लाह फिर हाजिर होते हैं आपके पास। नए आने वालों ने जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है उन्हें प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइए, अपने कमेंट सेक्शन में इज़हार ख्याल कीजिए, अपने आप को विजिलेंट कीजिए, एक्टिव कीजिए। हम आपकी हकीर सी मदद कर रहे हैं, यू नो, विद बेसिक्स आपका काम है। आप हमसे ज़्यादा वाइज हैं, आप इन चीज़ों पे एक्टिवेट हो जाएं। अपने लेवल पर घरेलू कमांड के लेवल से लेके ऊपर तक हर बंदा अपना रोल प्ले करे एंड गेट क्लैरिटी। जो ही आप क्लैरिटी लेना शुरू करेंगे, जिस लेवल पर लेना शुरू करेंगे, इंशाअल्लाह ताला वो सब कुछ का रिवाइवल हो जाएगा। उमैदी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अगर मेरी ज़िंदगी में आ गए और मुझे क्लैरिटी ना हुई तो फिर तो मैं वही करूँगा जो पहले आने वाले, और उस क्लैरिटी में कहता रहूँगा कि नहीं ये अच्छे नहीं हैं, ये ऐसे नहीं हैं, ये रियल नहीं हैं, ये फेक हैं, फ़लाने, और दज्जाल की तारीफ़ें करता जाऊँगा। उन्हें वो तो बहुत अच्छा है, उसका दिल किसने देखा है आज तक, वो ही इज़ अ बेटर मुस्लिम देन अस, ये वगैरह वगैरह थिंग्स लाइक दैट। तो ये कन्फ्यूजन आपको फिर इस तरह के कैफियत में डालती है एंड आप कहीं भी नहीं जाते हैं, आप बैठे सोचते रह जाते हैं और दुनिया अपनी मंजिलें पाके रुखसत हो जाती है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ताला आपको दुनिया आखिरत में इज़्ज़त अता फ़रमाए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।